अस्सलाम वालेकुम पाइन अजमल जामी ऑफिशियल में खुश आमदीद। जुमातुल मुबारक 23 मई 2025 जब ये खाक सर आपसे मुखातिब और ये नाचीज़ का यूट्यूब चैनल अजमल जामी ऑफिशियल। मेहरबानी मोहब्बत आप सबकी, बेहद शुक्रगुजार हूँ आप सबका कि छोटा सा ये यूट्यूब चैनल 50,000 सब्सक्राइबर इसके हो गए हैं। आप सबके ताउन से ये मुमकिन हुआ। हर वो शख्स जिसने इसे देखा, सब्सक्राइब किया, तनकीद की, सर आंखों पे बिस्मिल्लाह। कोशिश होती है कि अनलाइक अदर्स कि जो हमने देखा यूट्यूब के ऊपर कि या किसी एक ख़ास सियासी जमात की तर्जुमानी की जाती है या किसी ख़ास सियासी जमात पर तनकीद की जाती है, तो मेरी ख्वाहिश थी और रहेगी कि ऐसा ना हो, फेयरली कमेंट किया जाए, मालूमात आप तक पहुंचाई जाए, ख़बर आप तक पहुंचाई जाए। तो आपकी मोहब्बतों का शुक्रिया और ये गुजारिश और उम्मीद कि आप अपनी मोहब्बतें जारी रखेंगे। आप में से जो देखने वाले हैं और तनकीद करते हैं, यकीन जानिए सर आंखों पे मैं वो तनकीद रखता हूँ। आज का रनडाउन बहुत अहम। इमरान खान साहब से कल जो मुलाकातें हुई, कल मेरा थंबनेल था रात गए कौन मिला, उसकी तस्दीक हो गई, कौन मिला। दूसरा, जो डोनाल्ड ट्रंप ने इंडिया की एक बार फिर से छितरौल कर दी है, उसको लेकर के वहाँ चीखें निकल रही हैं। उसकी वजह क्या है? फिर आपने कुछ खबरें देखी होंगी कि चीन से पाकिस्तान के पास आ रहे हैं J-35A स्टेल्थ टेक्नोलॉजी फिफ्थ जनरेशन के तैयारे। ये खबर जो अजमल जामी ऑफिशियल देखते हैं उनको याद होगा कि मैंने हफ्ता 10 दिन पहले खबर दे दी थी। अब कल परसों से कुछ सीनियर एंकर्स ने इस खबर की तरफ तवज्जो दी, तो उन्होंने भी इसके ऊपर वीलॉग्स किए हैं। इसकी हकीकत क्या है, तैयारा कैसा होता है, ये आने से भारत का दिफाई निज़ाम कितना कमज़ोर होगा, पाकिस्तान को क्या एडवांटेज होगा, कुछ मालूमात आज फिर आप तक पहुंचाने की कोशिश करता हूँ। और फिर DGISPR की और सेक्रेटरी दाखिला की प्रेस कॉन्फ्रेंस आई है, उसमें 20 साल से जो भारतीय रियासती दहशतगर्दी है उसके कुछ शवाहिद सामने रखे गए, लेकिन उसका सबसे अहम जुमला ये है कि मसला कश्मीर में चीन भी एक अहम फरीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट ये जुमला है जिसको सिर्फ और सिर्फ BBC ने कैरी किया है। इसकी सिग्निफिकेंस क्या है आपसे डिस्कस होगी। सबसे पहले आ जाएं जरा, क्योंकि कल हमने वीलॉग किया था इमरान खान साहब से होने वाली मेल मुलाकातों के ऊपर, अली अमीन के ऊपर, शेख वकास के ऊपर, दीगर चीज़ें डिस्कस की थी कि वो किस हाल में है जेल में और क्या चाह रहे हैं। एक बात तो मैंने कल भी वाजे की, आज भी वाजे कर देता हूँ कि खान साहब ने अगर मगर फलां बंदा मुज़ाकरात कर ले, फलां ना कर ले, इस सब को रोक के कहा कि मैं जेल बैठा हूँ, जिसने बात करनी है मुझसे कर ले। अली अमीन हूँ, आज़म सवाती और दीगर जो मिशन लेके खड़े हुए थे, वो मिशन स्टैंड्स नोवेयर। दूसरी खबर मैंने आपको दी थी कि इमरान खान साहब से जेल में कोई हाई फाई मुलाकातें नहीं हुई। हाँ, जंग के हंगाम कुछ ब्रीफिंग्स का एहतमाम जरूर हुआ, उसमें मैं कायम हूं। तीसरी खबर कल मैंने वीलॉग में थंबनेल में ली थी कि रात गए कौन मिला, लेकिन उसका मैंने जिक्र नहीं किया। वजह यह थी कि मुझे ऑफ द रिकॉर्ड मालूमात मिली थी, नाम मैं ले नहीं सकता था। ये आज चूंकि जियो ने खबर छापी कि रात गए बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ ने अडयाला जेल में इमरान खान साहब से अहम मुलाकात की। मेरी इत्तला यह है, ये रात गए नहीं, सरे शाम थी या लेट इवनिंग थी जब ये मुलाकात हुई। मेरे व्लॉग से पहले का ये वाक़या है। तो तस्दीक जब हो गई, ऑफ द रिकॉर्ड मामला जब खुल गया, तो फिर आज मैं इस पर मैं बात मजीद कर लेता हूँ। हुआ ये है कि एक तो खान साहब ने ये कहा है कि या मुझसे आप बात करें, दूसरा अली अमीन या आज़म सवाती या बैरिस्टर गौहर या किसी और लेवल पे कोई बातचीत की कोशिश होती है तो रौला ज़्यादा पड़ जाता है, सवाल जवाब ज़्यादा हो जाते हैं, कुरान हाथ में उठाने पड़ते हैं, वर्कर्स का प्रेशर आ जाता है, मीडिया के कैमरे आ जाते हैं, हुकूमत की पोजीशन आ जाती है। तो जब भी कोई इंगेजमेंट की कोशिश होती है, मामला चौपट हो जाता है। वजह यह है कि जिस बंदे से मुज़ाकरात होने चाहिए उसे माइनस किया जाता है। ये बुनियादी सी बात है। बैरिस्टर सैफ की हैसियत कुछ और है। इन सब की निस्बत बैरिस्टर सैफ, जिनके ऊपर पूरी PTI पहले दिन से बेशुमार तनकीद करती है, अगर अभी तक अपने ओहदे पर कायम है तो इसकी भी कोई वजह है। और यही वजह है कि उनकी मुलाकात भी हुई और जो इत्तलात हैं उसमें मुमकिन मुज़ाकरात के ऊपर उन्होंने खान साहब से बातचीत की है। रोड मैप डिस्कस हुआ होगा, लेकिन ताहाल ये मुज़ाकरात फ़ौरन होते दिखाई नहीं दे रहे। एज ऑफ नाउ होंगे ज़रूर, लेकिन एज ऑफ नाउ होते दिखाई नहीं दे रहे। जिन लोगों का मैंने पहले नाम लिया वो मुज़ाकरात से अब आप समझें इररेलेवेंट हो चुके हैं। ये दूसरी अहम खबर आपको दे रहा हूँ। जो बैरिस्टर सैफ से मौक़िफ़ लेने की कोशिश की गई तो उन्होंने किसी भी तबसरे से गुरेज करते हुए कहा, मैं इस मामले पर कोई मौक़िफ़ देना नहीं चाहता। ये इस बात की तस्दीक कि वो उनसे मिले। अच्छा हो कि अगर मेल मुलाकातें होने दी जाएं, अच्छा हो कि जल्द से जल्द जो है मुज़ाकरात भी हों और कौमी यकजहती खुलकर सामने आए। एक मकबूल सियासी जमात जो है उसके साथ भी मुज़ाकरात होने चाहिए, सीज़ फायर होनी चाहिए। ये मेरी राय है, जिससे कई लोग खिलाफ करते हैं, कई लोग इसकी हिमायत भी करते हैं। वजह यह है कि जो भारतीय जारहियत है मुसलसल वो आपके सामने है। उस सिलसिले में डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर भारत को मैं कहूँगा चपेट, थप्पड़
वो रसीद की है। ये टिम कुक जो है ना, वो एप्पल वाले, उनको उन्होंने पहले भी कहा था कि मैं तुम्हें कह रहा हूँ कि एप्पल इंडिया में बनाने बंद कर दो। एप्पल अगर तुमने बनाने हैं अमरीकियों के लिए तो अमेरिका में बनाओ। अब उन्होंने जो अपना जो ट्रुथ सोशल है, जो उनका अपना प्लेटफॉर्म है एक्स के पैरेलल, उसके ऊपर उन्होंने पोस्ट लगाई है कि अगर टिम कुक ने एप्पल इंडिया में बनाने बंद ना किए तो मैं इन पर कम से कम 25% टैरिफ लगा दूंगा। भारत में इसके बाद रोना पीटना शुरू हो चुका है। डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि मैन्युफैक्चर और बिल्ट अमेरिका में करें, इंडिया में ना करें और किसी और जगह भी ना करें। इसको लेकर के भारत में बिलखुसूस बहुत बेचैनी और बहुत स्यापा फरोशी बरपा है। उसका सबूत यह है कि कांग्रेस वो वाहिद सियासी जमात है जो ना सिर्फ सीज फायर के ऊपर जयशंकर के बयानात को ऊपर सवाल उठा रही है, बल्कि इस मुद्दे पर भी कांग्रेस ने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से ये जो स्टेटमेंट आई ट्रंप की, उसके ऊपर सवाल उठाए और कहा कि हमें भारतीय हुकूमत बताए कि मोदी खामोश क्यों है। ट्रंप के बयानात के ऊपर मोदी खामोश क्यों है? ट्रंप कह रहा है कि मैंने दोनों मुल्कों से बात की, मैंने सीज फायर करवाया, मोदी इस पे खामोश क्यों है? ट्रंप कह रहा है कि एप्पल जो है वो इंडिया में नहीं बनना चाहिए, मोदी इस पे खामोश क्यों है? तो मुझे लगता है ये कोई पाकिस्तान जैसी सूरत हाल है। यहाँ भी हम पूछते रहे, यहाँ भी लोग पूछते रहे कि जी मियाँ साहब खामोश क्यों हैं, मियाँ साहब खामोश क्यों हैं। तो वहाँ भी कांग्रेस ने मोदी को लताड़ना शुरू कर दिया है कि आप इन दो मामलात के ऊपर खामोश क्यों हैं। मैं आपको खबर दे देता हूँ कि इंडिया इसके बाद करने क्या जा रहा है। लेकिन ये जो सीज फायर के ऊपर जयशंकर की बैंड बज रही है या विक्रम मिस्री की खबर, मैं आपको ये दे सकता हूँ कि एक इंतहाई सीनियर डिप्लोमेट से मेरी चंद रोज़ पहले मुलाकात हुई थी। उन्होंने तस्दीक की, बड़े अहम मुल्क से उनका ताल्लुक, के ना पाकिस्तान ने सीज फायर के लिए राब्ता किया किसी बड़ी ताकत से, ना भारत ने किया। हाँ, अलबत्ता कुछ जो गल्फ़ कंट्रीज़ हैं उनकी सूरत हाल पर तवज्जो थी, उनकी इन्वॉल्वमेंट की वजह से कुछ बड़ी ताकतें हरकत में आईं और ख़दशा था कि सूरत हाल हाथ से बाहर निकल सकती है, इसलिए फिर इंटरवीन करना पड़ा और फिर सीज़ फायर करवाया गया और उनको बताया गया, भारत को और पाकिस्तान को, कि सीज़ फायर कर लीजिए। लेकिन पाकिस्तान ने सीज़ फायर की दरख्वास्त नहीं की थी। ये ऑन रिकॉर्ड आपको बता रहा हूँ। इंडिया क्या करने जा रहा है? बड़ी खौफनाक सूरत हाल है, क्योंकि मैं आपसे बार बार अर्ज कर रहा हूँ कि जारहिए से पीछे नहीं हटेंगे। इनके जो आदित्य राज कौल हैं, जिन्हें मैं आदित्य राज चवल कहता हूँ, एग्जीक्यूटिव एडिटर हैं TV9 के, उन्होंने खबर दी। इनके बारे में ये याद रखें कि ये मोदी के और भारतीय इस्टेब्लिशमेंट के सर्टिफाइड माउथ पीस हैं, ये जेहन में रख लें। इन्होंने कहा कि इंडिया जा रहा है फैटफ में, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। ये वही टास्क फोर्स है जो मनी लॉन्ड्रिंग और जो टेरर फाइनेंसिंग के मामलात हैं दीगर ममालिक में, पूरी दुनिया में, उस पर नज़र रखती है। तो भारत ने लाहेअमल ये तय किया है कि वो पाकिस्तान के खिलाफ फैटफ में जा रहा है। भारत फैटफ का मेंबर है, तो वहाँ जाके वो पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डलवाने के लिए कोशिश करेगा। जहाँ सिफारती मिशन वो दुनिया भर के कैपिटल्स में भेज रहे हैं, वहाँ पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डलवाने के लिए एक बार फिर भारत सरगर्म होने जा रहा है। ये फैटफ में कुछ 40 के करीब ममालिक हैं, सऊदी अरब भी है, तुर्किया भी है, सिंगापुर, UK, US, इंडिया, इसराइल, एक लंबी फहरिस्त है, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड। तो वहाँ भारत कोशिश करेगा कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डाला जाए। याद रहे कि पाकिस्तान अक्टूबर 2022 में ग्रे लिस्ट से निकल आया था, जो पाकिस्तान की बहुत बड़ी कामयाबी थी। तीसरा मुद्दा जो आज मैंने आपसे डिस्कस करना है वो जो DGI स्पीकर की प्रेस कॉन्फ्रेंस और J-35A तैयारा, भारत की जो चीखें निकल रही हैं, ये जो बैंड बज रही है, उसकी वजह ना सिर्फ ये ट्रंप के बयानात हैं, पाकिस्तान का जवाब है, बल्कि वो खबर है जो उनके आसाब पर सवार है। इस खबर का जिक्र हफ्ता डेढ़ पहले फ़कीर ने भी किया था, कुछ सीनियर सहाफ़ी भी इसके ऊपर बात कर रहे हैं। डिफेंस सिक्योरिटी एशिया.com नामी इदारा है जिसने बहुत तफसीली 6 सफ़ात पर मबनी खबर छापी है कि पाकिस्तान और चीन का जो ताउन है दिफाई सतह पर, चाहे वो चीनी जहाज़ हों, चीनी मिसाइल हों, चीनी सैटेलाइट का मामला हो, जिसकी वजह से, और ऑब्वियसली पाकिस्तान की एयरफोर्स की अपनी जो स्ट्रेंथ है, प्रोफेशनलिज्म है, जो तैयारियाँ हैं, इंडिजनसली मेड जो रेडार्स हैं, उसकी वजह से भारत को फ़िज़ाई मामले में बड़ी बुरी तरह से शिकस्त हुई है, दुनिया उसका एतराफ़ कर रही है। तो ये खबर इन्होंने छापी है कि अब J-35A, जो चीन ने अमेरिकी स्टेल्थ तैयारों का तोड़ निकाला है, अमेरिका और रूस के पास स्टेल्थ तैयारे हैं। स्टेल्थ तैयारे वो होते हैं जो रेडार से, रीच से बियॉन्ड होते हैं और उनके जो फंक्शंस होते हैं वो आम जेट फाइटर से बहुत ज़्यादा बेहतर, और उनकी जो रीच होती है, उनकी जो सलाहियत होती है, मैं सादा लफ्ज़ों में बयान कर रहा हूँ, वो 4th जनरेशन या 4.5 जनरेशन से बहुत बेहतर होते हैं। इंडिया वाला 4.5 है राफेल, हमारा तकरीबन उसके करीब करीब है।
تو یہ 5th جنریشن طیارہ ہے J-35A جسے ہم کہتے ہیں۔ ڈیفنس سیکیورٹی ایشیا.com نے خبر دی ہے کہ جو اسٹیلتھ J-35A کی پاکستان حوالگی ہے، پاکستان اور چین کے درمیان جو دفاعی تعاون چاہ رہا ہے، تو وہ بہت فاسٹ ٹریک ہو گیا ہے۔ لیٹ سے اگر وہ سال بعد 2 سال بعد ملنے تھے تو وہ 6 ماہ پہلے ملیں گے۔ یہ پرڈکٹ کر رہے ہیں کہ یہ 2026 کے مڈ میں یا اینڈ میں پاکستان کے پاس آ سکتے ہیں۔ یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے انڈیا کو لے کر کے کہ پاکستان کے پاس یہ آ سکتے ہیں۔ خبر ایک اور دوں کہ کچھ ماہرین کا ماننا ہے کہ پاکستانی جو پائلٹس ہیں وہ آلریڈی J-35A کی ٹریننگ کر چکے اور کر رہے ہیں۔ یہی صورتحال تھی انڈس مشقوں کی جو 2024 میں 23 میں ہوئیں، جس میں بھارت نہیں گیا تھا، پاکستان ان 35 ممالک میں شامل تھا، تو پاکستانی پائلٹس نے چینی ہتھیاروں کے ساتھ پریکٹس خوب کر رکھی تھی اور بھارتی ہتھیاروں سے نمٹنے کا طریقہ سیکھ رکھا تھا۔ یہ جو J-35A نامی طیارہ ہے، یہ 2024 کے اینڈ میں ریویل کیا چین نے، نومبر میں غالباً، اور دسمبر میں ہی پاکستانی جو حکام ہیں ان کی چینی حکام سے بات چیت شروع ہو گئی تھی۔ نہ صرف ایک چینی جو جنرل جینگ وہ پاکستان آئے، بلکہ پاکستان کے آرمی چیف بھی چین گئے تھے، اور اپریل میں یعنی 2025 کہہ سکتے ہیں آپ، ظہیر احمد بابر سدھو صاحب وہ بھی جو ایئر چیف ہیں وہ بھی چین گئے تھے۔ یہ اسٹیلتھ کی جو سب سے بڑی خوبی ہے، ذرا 2 لمحوں میں آپ کو بیان کر دوں۔ یہ اسٹیلتھ جو ہے، اس کی سب سے اہم بات یہ ہے کہ یہ ایکسٹینسو یوز آف ریڈار ابزاربنٹ مٹیریل اس میں لگا ہوتا ہے، ریم، اور اس کی جو لو آبزرویبل ایگزاسٹ سسٹم ہے وہ ریڈیوس کرتا ہے انفرا ریڈ ریڈار کو ڈیٹیکٹ کرنے سے۔ مفہوم اس کا یہ ہے کہ ریڈار جس بھی اچھی نوعیت کا لگا ہو، اسے چیٹ کرنے میں یا اس کی رینج میں آنے سے یہ کامیاب رہتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ دشمن کا جو دفاعی نظام ہوتا ہے وہ اسے جلدی سے ڈیٹیکٹ نہیں کر سکتا۔ یہ کوئی آپ کہہ سکتے ہیں کہ 17 سے 18 میٹر طویل اس کی باڈی ہوتی ہے، جو ونگ سپین ہے وہ 11 سے 12 میٹر تک ہوتا ہے، ہائٹ اس کی کچھ 4 سے 5 میٹر ہوتی ہے، اونچا بڑا لمبا چوڑا طیارہ ہے، اور اس کا دو انجن کا بھی ہے، یہ سنگل انجن کا بھی ہے، اور یہ کوئی 28,000 کلو گرام بنتا ہے اگر اس کے ساتھ جو وار لوڈ ہے وہ بھی لگا دیا جائے۔ یہی نہیں بلکہ اس کی ٹاپ سپیڈ جو ہے وہ میخ 2 ہے، جو ایئر سپیڈ ہوتی ہے وہ بھی بریلینٹ ہے، ایکسلنٹ ہے، وہ 1200 کلومیٹر تک ون گو میں اوپر کاروائی یہ ڈال سکتا ہے۔ کمال کا یہ مشین ہے جو پاکستان کے ہاتھ لگنے والی ہے، جس کے اوپر بھارت واویلا مچا رہا ہے۔ اب آ جاتے ہیں آج DGISPR کی پریس کانفرنس، اور جو سیکرٹری داخلہ ان کے ساتھ موجود تھے۔ بات یہ ہے کہ انہوں نے بڑا کھل کے 2 چیزیں بتا دی ہیں۔ ایک تو یہ کہ یہ جو مسئلہ کشمیر ہے اس کو حل کیے بغیر پاکستان اور بھارت کے بیچ امن نہیں ہو سکتا۔ آج ان کا سب سے امپورٹنٹ جملہ یہ تھا کہ چین بھی مسئلہ کشمیر کے حوالے سے ایک اہم فریق ہے، کیونکہ چین بھی کئی علاقے جو ہیں لداخ کے آس پاس یا اروناچل پردیش یا تبت کی وجہ سے وہ انڈیا کے اوپر کلیم کرتے ہیں کہ یہ ہمارے علاقے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اس جنگ کے فوراً بعد انہوں نے اروناچل پردیش کا نام تبدیل کیا، اس کے کئی مقامات کے نام تبدیل کر کے بھارت کو میسج دیا۔ تو جہاں بھارت نے زبردستی 370 اور 35A کو ختم کر کے مقبوضہ جموں کشمیر کو بھارت میں ضم کرنے کی کوشش کی، وہاں چین بھی پیرالل انہیں اس جنگ کے بعد پیغام دے رہا ہے کہ ہم بھی تو بیٹھے ہیں راہوں میں، تو سائیں کلہ نہیں ہے گا۔ چین نے نہ صرف دفاعی نظام میں بلکہ اسٹریٹجیکلی اور ریجنل اور جغرافیکلی بھی جو ایک میپ لگایا ہے، اس کے بعد چس آئے گی۔ اور آج جب پاکستان نے آفیشلی کہہ دیا کہ اس خطے میں مسئلہ کشمیر کے حل میں چین بھی ایک اہم کردار ہے، تو اٹ سپیکس والیوم۔ اس سے مراد یہ ہے کہ اب بھارت اسے بائی لیٹرل جو کہہ کے بار بار بائی لیٹرل وہ اس طرح سے نہیں کہہ پائے گا۔ جب بھی کشمیر کا ذکر آئے گا، اروناچل پردیش کا، تبت کا اور دیگر معاملات کا، چین بولے گا، چین کی وزارت خارجہ بولے گی، اور بار بار وہ کلیم کریں گے۔ یہی نہیں بلکہ جو چین نے ایک اور بمبو دیا ہے، وہ امیر متقی جو افغان وزیر خارجہ ہیں، اور پاکستان کے وزیر خارجہ اسحاق ڈار، اور خود چینی وزیر، یہ تینوں کھڑے ہیں تصویر میں۔ کل کی جو خبر تھی، یہ بھی ایک میسج دیا گیا پوری دنیا کو، بھارت کو، کہ بھارت جو طالبان کو آؤٹ ریچ کر رہا تھا، انہیں میسج دیا گیا کہ ہم تینوں کھڑے ہیں، ہم اس خطے کے بڑے پلیئر ہیں، ہم مینیج کریں گے افغانستان کو اور پاکستان کو، ہم دیکھیں گے بھارت کہاں جاتا ہے۔ اور افغانستان کو کیونکہ دینے کے لیے کسی کے پاس کچھ نہیں، ماں سوائے پراکسیز کے یا فنڈنگ کے یا ایڈ کے، ان کے جی سی پیک 2 آپ کے یہاں شروع کر دیتے ہیں، پشاور سے کابل ہائی وے شروع کر دیتے ہیں،
گوادر کو فعال کرتے ہیں، ٹرانزٹ ٹریڈ کے لیے ازبکستان جانا ہے تو افغانستان سے گزر کے جاتے ہیں۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ چین اس خطے میں امن کو یقینی بنائے، اس کے لیے ضروری ہے کہ جو پراکسیز ہیں، چاہے وہ فتنۃ الخوارج ہوں ٹی ٹی پی یا فتنۃ الہندوستان ہوں جنہیں بی ایل اے کہا جاتا ہے، نئے نام متعارف کروائے ریاست پاکستان نے، یہ دونوں کا کلا کما کیا جائے۔ اس سلسلے میں یہ آج ان کی پریس بریفنگ تھی۔ مہارنگ بلوچ کو انہوں نے کہا جی ان کا چہرہ سامنے ہے، اور ریاست پاکستان نے دعویٰ کیا جی جعفر ایکسپریس میں جو لوگ مارے گئے تھے ان کی لاشیں مانگنے مہارنگ بلوچ آئی تھیں اور یہ خود پراکسی کا حصہ ہیں۔ 3 سوال وہ بڑے اہم اٹھاتے ہیں، آپ دیکھنے والے جتنا بھی اعتراض کر لیں 3 سوال ایسے ہیں جو بڑے بنیادی ہیں۔ نمبر 1، یہ جو دہشت گرد بلوچستان میں ہیں ان کے پاس پیسہ اور جدید ہتھیار کہاں سے آتے ہیں اگر بھارت نہیں دیتا تو؟ وہ تمام لوگ جو بھارت کے حامی ہیں ان سے میرا سوال ہے کہ جب بھی کوئی دہشت گردی کا واقعہ پیش آتا ہے، چاہے خوزدار ہو، جعفر ایکسپریس ہو، تو بھارتی چینلز پہ خوشی کیوں ہوتی ہے؟ بھارتی تجزیہ نگار اس پہ خوش کیوں ہوتے ہیں؟ کیا کوئی ایسا ملک ہے جو دہشت گردی کے اوپر کبھی خوش ہوا ہے؟ نہیں ہے۔ اور کیا اجیت دوول کی سٹیٹمنٹ بلوچستان کے حوالے سے آن ریکارڈ موجود نہیں ہے کہ ہم نے وہاں کیا کرنا ہے؟ کیا کلبھوشن یادو یہاں پہ مٹھائی کھانے آیا تھا، خالہ جی کو سلام پیش کرنے آیا تھا، جاسوسی کرنے آیا تھا؟ اس سوال کا جواب اگر وہ لوگ جو پاکستان مخالف ہیں اور ہندوستان کے حامی ہیں وہ اگر دے دیں تو میں سلام پیش کروں گا کہ مجھے بتائیں کہ دہشت گردوں کے پاس نائٹ ویژن، بندوقیں، جدید ہتھیار، خود کش حملے کی ٹریننگ اور ان کی دیگر لوازمات کی ٹریننگ، اس کے لیے پیسے کہاں سے آتے ہیں اگر بھارت نہیں دیتا تو؟ کیا عام بلوچ شہری اس قابل ہے کہ وہ چندہ اکٹھا کر کے بھارت سے، امریکہ سے اسلحہ لے لے؟ ناممکن ہے۔ یہ سب سے اہم سوال ہیں جو آج انہوں نے اٹھائے ہیں۔ پھر انہوں نے بتایا کہ کیسے 12 اپریل میں 12 مزدور نوشکی میں شہید کیے گئے، پھر اپریل میں ہی کیچ کے علاقے میں 2 مزدور، پھر 14 فروری کو ہرنائی میں 10 افراد، پھر 9 مئی کو لسبیلا میں 3 حجام ہیں جنہیں شہید کیا گیا۔ پھر انہوں نے صورتحال کو واضح کرتے ہوئے تمام جو ثبوت تھے ان کے سوشل میڈیا کے وہ پیش کیے ہیں، اور ساتھ بتایا ہے کہ ان کے جو ثبوت ہیں بھارتی ریاستی انوالومنٹ کے، ہم کہتے ہیں جی پاکستان وہ پیش کیوں نہیں کرتا؟ تو بتایا گیا کہ 2009 میں حکومت نے یہ شواہد اس وقت کے بھارتی وزیر اعظم کو شرم الشیخ کانفرنس میں پیش کیے، 2015 میں یہی ثبوت اقوام متحدہ میں، اور پھر 2019 میں بھی اقوام متحدہ میں پیش کیے۔ آئی تھنک اٹس رائٹ ٹائم فار پاکستان کے جیسے بھارت کشمیر اور پہلگام کے اوپر پاکستان کے اوپر الزام لگاتا ہے، تو پاکستان کے پاس اگر ثبوت ہیں تو انٹرنیشنل پلیٹ فارمز پر، انٹرنیشنل دارالحکومتوں پر، انٹرنیشنل میڈیا چینلز پر اس کو دکھایا جائے، ثبوت دیے جائیں۔ مجھے آج کے لیے آپ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔